جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ اللہ وبرکاتہ۔ وبرکاتہ۔ کیا حال ہے جی؟ سب ساتھیوں کا ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ الحمدللہ اللہ صحت تعالیٰ وغیرہ خیر ٹھیک ہے؟ شکر الحمدللہ۔ الحمدللہ۔ تو آج میں ذرا دیکھتا ہوں کون کون ساتھی ہیں۔ مشتاق بھائی ہیں، عبدالرؤف بھائی ہیں، ڈاکٹر صاحب ہیں، ڈاکٹر داؤد صاحب اور سجاد بھائی ہیں، سلیم چشتی صاحب بھی ماشاءاللہ۔ تو کون ساتھی؟ ڈاکٹر ذوالفقار صاحب تو نہیں ہیں، تو ڈاکٹر داؤد صاحب پھر آپ ہی جی ٹھیک ہے۔ شروع کریں گے؟ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ اعوذ اعوذ باللہ من باللہ من الشیطان الشیطان الرجیم۔ الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم بسم اللہ اللہ الرحمن الرحمن الرحیم۔ الرحیم۔ آج ہم نے آیت نمبر 29 سے پڑھنا ہے۔ اچھا، جی مشتاق مغل صاحب آپ پہلی آیت کریں۔ وَإِن كُنتُنَّ تُرِدْنَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَالدَّارَ الْآخِرَةَ، اگر تم چاہتی ہو اللہ اور اس کے رسول کو، آخرت اور آخرت کے گھر کو، فَإِنَّ اللَّهَ، تو بے شک اللہ تعالی، اعد للمحسنات منکن، تو بے شک اللہ تعالی نے تیار کر رکھا ہے آخرت کا گھر تم تم میں میں سے نیکی کرنے والیوں کے لیے اجرن عظیمہ، جی بہت بڑا اجر۔ جی ٹھیک ہو گیا جی۔ سلیم چشتی صاحب اگلی آیت کریں۔ سلیم سر۔ چشتی صاحب۔ جی جی سر۔ جی جی یا نساء النبی من یات من کنہ بفاحشۃ مبینۃ، اے نبی کی بیویوں، جی تم میں سے جو بھی لے کر آئے بفاحشۃ، واضح بے حیائی، مبینہ مبین واضح، مبین واضح بے حیائی، یضاعف لها العذاب، یضاعف لها العذاب ضعفین، تو اس کے لیے بڑھا دیا جائے گا عذاب ضعفین، دگنا، وکانا ذالک اللہ یسیر، اور یہ اللہ تعالیٰ پر بہت آسان ہے، یسیرا۔ یسیرا۔ جی سر، یہ اللہ تعالیٰ پر بہت آسان۔ جی ماشاء اللہ جی۔ عبدالرؤف صاحب اگلی آیت کریں جی۔ جی ومن یقنط منکم نہیں دوبارہ پڑھیں، للہ، آرام سے پڑھیں دوبارہ سے۔ ومن یقنط نہیں ومن یقنت، ومن یقنط منکن للہ ورسولہ، جی اور جس نے بھی اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری کرے، جی جو بھی تم میں سے، من کننا تم میں سے، تم خواتین میں سے، جو بھی تم جی میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری کرے، جی اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرما برداری کرے، جی جی آگے۔ صبلہا، نہیں وَتَعْمَلْ صَالِحًا، وَتَعْمَلْ صالحا، صالحًا نُؤْتِهَا، نُؤْتِهَا
अजरहा मरता नहीं। मर्रतैन, जी जी, बस यहाँ तक करें। उनके लिए नहीं अजाब नहीं, वताअमल, और वो नेक अमल करे, और वो नेक अमल करे, ताअमल सालिहन। जी हाँ, और नेक अमल करे, उसका अजर दोबारा नुतिहा, देंगे। हाँ जी, जी हम उसका अजर 2 हम बार उसका देंगे या अजर दुगना देंगे। दोबारा देंगे, 2 बार। तो हम उसे 2 बार देंगे, उसका अजर जी उसका अजर 2 बार देंगे। जी, आगे जी। वअतदना लहा रिज़्क़न करीमा, और हमने उसके लिए बाइज्जत रिज़्क तैयार कर रखा है। जी, ये अगली आयत से जात साहब करेंगे। जी सर। या निसा अन्नबी लस्तुन्ना, ऐ नबी की बीवियों सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नहीं हो तुम का अहदिम मिन निसाए, किसी एक की मानद, औरतों में से किसी एक की मानत, या किसी एक की औरतों तरह। में से किसी एक की मानद, एक की तरह। जी इन नित्ता की सुन्ना, नहीं, नित्ता कहे सुन्ना, इनित्तक़ैतुन्ना, इन नित्ता इनित्तक़ैतुन्ना। कहे सुन्ना, जी अगर तुम तकवा इख्तियार करो, फला तख़ज़ाना दिल कौन, जी और नरमी इख्तियार करो अपने दिल कौन अपनी बात में। और तुम बात में नरमी न अख्तियार करो, जी कहीं ये कि यत्मा अल्लज़ी, इस तरह लालच में न पड़ जाए कोई, भी कल्बे ही, उसके दिल में, मारदुन, कुलना कौलम मारूफा। मरदन ये मर्ज पहले इस है। फिक्र को जरा, इसका फिक्रा सही तरह बनाए। फयत्मा अल्लज़ी फी क़ल्बिही मरदुन, इसका फिक्रा बनाए। इसका फयत्मा कोई अल्लज़ी लालच के में, ऐसा शख्स वो कोई शख्स। लालच में ना जी पा जाए जिसमें दिल में बीमारी हो, जी, कोई बीमारी। इसका हमने तर्जुमा वैसे किया था कि जी लालच तो ठीक है आपके लिए, लेकिन कोई उम्मीद, शदीद उम्मीद लगा बैठे। जी जी, कुछ भी उम्मीद लगा बैठे। कुल ना कौला जी, मारूफा, और तुम कहो कौलम मारूफा। कौलम मारूफा, जी और कुल ना, और तुम कहो दस्तूर के अच्छे। मुताबिक बात, दस्तूर के अच्छे मुताबिक बात करो। दस्तूर के मुताबिक बात करो। हाँ, बस जितनी बात है उतनी ही करनी। जी जी आगे सरशार साहब अगली आयत करें। जी सर। जी माशाल्लाह। करना वक़्रना फी बुयूतिकुन्ना, और तुम अपने घरों में रहो या करार पकड़ो। वल्ला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियती तिल ऊला, जी और तुम अपनी जीनत का इजहार ना करो, जाहलियत, पहली जाहलियत के दौर की इजहार जीनत की तरह या उस तरह। जी जी, वो आकिमिन सलाता, व और आकिम नस्सलाता। हाँ, वो आकिमिन सलाता। नहीं, व आकिम, व हाँ जी, आकिम नस्सलाता। वो आकिम वो आकिम सलाता, और जी तुम नमाज कायम करो। वो आतीन ज़काता, नहीं, दोबारा पढ़ें। वो आतीन, हाँ, वो आतीन ज़काता, और ज़कात अदा करो। वो हाँ आते अल्लाह, जी, और अल्लाह की
اور تم ورسولہ زکات ادا کرو. جی ہاں اور ادا کرو زکات. جی وَأَطِیعْنَا اللَّهَ وَرَسُولَهُ جی اور اللہ کی اور اس کے رسول کی اطاعت کرو. جی. اس میں نا تم بھی انما لگا لیا کریں، یرید یہ جیسے اللہ. ہوتا ہے نا کہ پھر امر ہے نا تو اس میں تم بھی ساتھ لگا لیتے ہیں، تو یا تم جیسے بھی ہو نا. ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے جی. جی انما یرید اللہ، بے شک اللہ چاہتا ہے، لیذہب عنکم الرجس، کہ وہ تم سے ناپاکی کو دور لے جائے. اہل البیت، اہل البیت. اہل البیت، جی اے اہل بیت. یا اے گھر وَيُ- والیو. اے ہاں اے گھر والیو. جی وَيُطَہِّرَکُم تطہیرا، اور وہ تمہیں پاک کر دے اچھی طرح پاک کرنا. جی ماشاء اللہ. جی جی اس اوپر میں کر. جو جی اپنے سرکار بھائی جو چیز ذہن میں رکھنی ہے نا، جی سر. وہ دیکھیں نون جو ہے وقرن بیوتکن تبرجن اقمنا آتینا ہاں اطعنا، جی یہ سارے کا سارا جمع مؤنث کے لیے امر اگر ہوگا تو یہ استعمال ہوگا. ہاں جی جی ٹھیک ہو گیا. یہ آپ جی مونس کے لیے. جی ٹھیک ہے. جی جی. وَاذْكُرْنَ مَا يُتْلَى فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آیاتِ اللَّهِ وَالْحِکْمَةِ، اور تم ذکر کرو جو اللہ کی آیات اور حکمت میں سے تمہارے گھروں میں تلاوت کیا جاتا ہے. ان اللہ کان لطیفا خبیرا، بے شک اللہ تعالی انتہائی باریک بین اور خوب خبر رکھنے والا ہے. جی مشتاق مغل صاحب اگلی آیت کریں جی، اوپر کر لیں. ان المسلمین والمسلمات، بے شک مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں، جی. والمؤمنات والقانتین، نہیں نہ نہیں والمؤمنین بھی ہے والمؤمنات. نا، مردوں کو نہ چھوڑیں. ہاں جی جی. والمؤمنات نہیں پہلے یہ آپ والمؤمنین چھوڑ گئے ہیں. والمؤمنین والمؤمنات، مومن مرد اور مومن عورت، بے شک مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں اور مومن مرد اور مومن عورتیں، جی والقانتین والقانتات، جی اور فرما برداری کرنے والے مرد اور فرما برداری کرنے والی عورتیں، جی والصادقین والصادقات، اور سچ بولنے والے مرد اور سچ بولنے والی عورتیں، والصابرات والخاشعین، نہیں پھر آپ یہ چھوڑ گئے نا، والصابرین والصابرات. صبر کرنے والے جی مرد اور صبر کرنے والی عورتیں، جی والخاشعین والخاشعات، جی. اور عاجزی سے ڈرنے والے مرد مرد. اور عاجزی سے ڈرنے والی عورتیں، والمتصدقین والمتصدقات، اور صدقہ کرنے والے مرد اور صدقہ کرنے والی عورتیں، جی والصائمین والصائمات، جی اور روزہ رکھنے والے مرد اور روزہ رکھنے والی عورتیں، جی والحافظین فروجہم والحافظات، اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد اور حفاظت کرنے والی عورتیں، جی والذاکرین والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات، اور اللہ کا بہت زیادہ ذکر کرنے والے مرد اور ذکر کرنے والی عورتیں،
अअद्द अल्लाहु लहुम मग़फ़िरतन व अजरन अज़ीमा, अल्लाह ने जी उनके लिए तैयार कर रखा है मग़फ़िरत और बहुत बड़ा अजर। जी जी, माशाल्लाह। जी, सलीम चिश्ती साहब अगली आयत करें। चिश्ती साहब माइक खोलें, सरशाद साहब से करवा दें। जी नहीं आ वमा रहे, चले काना, ये जी खोलिए। जी जी, चले, बंद हो गया जी। हाँ, सरशार साहब करें। सरशाद साहब माइक खोलें। ठीक है। और माँ जी काना ले मोमिनी और किसी मुमिन वाला मुमिना, अच्छा बोला, हाँ ठीक है। मोमिने वाला मोमिनाते, ये किसी मोमिन मर्द के लिए और ना ही किसी मोमिन औरत के लिए ये है, या नहीं जायज है ये, है या नहीं है हक ये, है। नहीं है ये किसी मोमिन मर्द के लिए और ना किसी मोमिन औरत के लिए। जायज, ये इदा लो, जायज आप। इदा कदल्लाहु व रसूलुहु अमरन वरसूलुहु, व रसूलुहु जी अमरन, जब अल्लाह और उसका रसूल किसी मामले का फैसला कर दे, अन यकून लहुम उमुल खैरातु मिन लहुमुल अम्रिही, खियरतु, खियरातु अन यकून लहुमुल खियरातु मिन अम्रिहिम, कि वो उनके लिए कोई इख्तियार रखता हो अपने मामले में, अख्तियार हो उनके मामले में। जी के हाँ जी, उनके लिए कोई इख्तियार हो उनके उनके अपने, मामले में, जी ठीक है, अपने मामले में हो, हाँ जी, हाँ जी अपने ठीक, मामले में। ठीक है। वमन यगसिल्लाह व रसूलहु, और जो कोई अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करेगा, फकद जल्ला जलालम मुबीना, तो बेशक वो भटक गया खुल्लम खुल्ला भटकना। जी बेशक वो मेरा नेट चल रहा गुमराह है। हो गया वाज़े गुमराही में। ये जी ऊपर जो हाँ है जी, वाज़ेह अमरन गुमराही। पढ़ा गया, ये अमरन है, रसूलहू नहीं, अमरन। आमरन नहीं है, उन्होंने असल में वहाँ वक्फ किया था वक़्फ़, तो पढ़ना चाहिए था व रसूलुहु अमरा, अगर वक्फ करना है तो। और अगर आगे लेके चलना है तो फिर पढ़ना है व रसूलुहु अमरन अन यकून लहुमुल नहीं, उन्होंने खियरातु। अमरन पढ़ा है, अमरन, तो लफ्ज है अच्छा अमरन। नहीं, चल ठीक है। ठीक। चले जी आगे। गुलाम मेरा सरवर साहब हैं जी हमारे साथ, नेट वो आ गया। कर चिश्ती साहब आ गए हैं जी जी, मैं चिश्ती साहब आ गए। करता हूँ। इसके बाद करें गुलाम सरवर साहब के बाद। अच्छा, वाइज तक़ूलु लिल्लज़ी अनअमल्लाहु अलैहि, आया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब तू कह रहा था उस शख्स के लिए जिस पर अल्लाह ने इनाम किया, व अनअमता अलैहि, और तूने भी उस पर इनाम किया, अमसिक अलैका, और उसे कहा कि तू रोके रख, ज़ौजा का, अपनी बीवी को, वत्तकिल्लाह, और तू अल्लाह से डर, व तुख्फी फी नफ्से का, और तू छुपा रहा था जो तेरे दिल में है, मल्लाहु मुब्दी है, और अल्लाह उसे जाहिर करने वाला नहीं था। इसमें है ना वह तुख्फी फी नफ्सी का, इसका हाँ जी, तर्जुमा जरा दोबारा करें। व तुख्फी, और तू छुपा रहा था फी नफ्से का, जो तेरे दिल। नहीं, और तू अपने दिल में छुपा रहा था, जो नहीं, इसमें सिर्फ इससे ही करेंगे कि व तू तुख्फी अपने फी, नफ्स में या दिल में छुपा रहा था। दिल में छुपा रहा था, मल्लाहु मुब्दी है, जी जिसे अल्लाह जाहिर करने वाला था, व जी तख्शन नास, और तू लोगों से डर रहा था, जी वल्लाहु अहक्कु अन तख्शा, और अल्लाह ज्यादा हकदार है कि उससे तू डरे। जी फलम्मा
قضا زید منہا، پھر جب زید نے بات بھی کر لیں۔ پھر جب وطارا پورا کر لینا پہلے منہا وطارا، جی تو پھر جب زید نے اس عورت سے اپنی حاجت پوری کر لی، جی جب وج نہ کہا لکئی، تو ہم نے اس کے ساتھ تمہارا نکاح کر دیا، ہاں جی لا لکائی یکون، اب پڑھیں ہاں جی جی، لکائی اگلے ساتھ پڑھیں لکئی لا یکون علی المؤمنین حرج، تاکہ لوگوں کے لیے مومنون کے لیے کوئی حرج نہ ہو، فی ازواج ادعیاہم، اپنے منہ بولو بیٹوں کی بیویوں کے بارے میں، اذا قضوا منہن وطرا، کہ جی جب وہ اس سے اپنی حاجت پوری کر لیں۔ جی ان وقال سے من ہن دوبارہ کریں نا، جب وہ ان جب اور وہ عورتوں جب سے جمع کر سکتا ہے نا، ہاں جی اور جب وہ ان عورتوں سے اپنی حاجت پوری کر لیں، وکان کان امر اللہ مفعولا، اور اللہ کا ہاں حکم ہو کر رہنے والا تھا۔ جی جی اگلی آیت سلیم چشتی صاحب کریں۔ ما کانا علی النبی من حرج، نہیں ہے کوئی تنگی اس چیز کے بارے میں نبی کے لیے، فیما اس میں فرض اللہ لہو، جو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے فرض کر دیا، سنت اللہ بالذین خلو من قبل، اللہ تعالیٰ کی سنت ہے یا طریقہ تھا جو پہلے لوگوں کے لیے گزر چکا، وقان تو امر پہلے اللہ، لوگوں میں گزر چکا، کے لیے نہیں۔ پہلے جی لوگوں میں خلو گزر چکا، وقان امر اللہ قدرن آدارا مقدورا، آدارم قدرن مقدورا، مقدورا، قدرن مقدورا، اور بے شک اللہ کا حکم طے شدہ ہے، ویسے بے شک تو اللہ ادھر جی مکان، جی اور امر اللہ قدر نہیں، مقدورا، اور اللہ ہے کر لینا، عام ہاں طور جی پر آپ اور بے شک وہ کہہ دیتے ہیں، تو وقان امر اللہ، اللہ کا حکم ہے، اور اللہ کا حکم ہے جی، طے شدہ، قدرن، قدر مقدورا، ہم، قدرن ایک ایک فیصلہ اندازہ جو کہ طے شدہ ہے، طے شدہ ہے، جو کہ طے شدہ ہے، جی طے کیا الذین، ہوا ہے۔ جی اللہ اگلی آیت کریں جی اپنا سجاد صاحب۔ جی الذین یبلغون رسالات اللہ، یہ نیچے کریں جی، یہاں کریں نا، ہاں جی ہاں اب یہ وہ لوگ ہیں انبیاء کرام، یبلغون جو پہنچاتے ہیں رسالات اللہ، اللہ تعالیٰ کے پیغامات، وَيَخْشَوْنَهُ، اور اسی سے ڈرتے ہیں، وَلَا يَخْشَوْنَ أَحَدًا إِلَّا اللَّهَ، اور نہیں ڈرتے کسی ایک سے سوائے اللہ تعالیٰ کے، وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا، اور اللہ تعالیٰ کافی ہے حساب لینے کے۔ اللہ جی دینے والا جی کافی اگلی آیت وقت حساب کریں جی عبدالرؤف صاحب۔ ما كان محمد أبا أحد من جی دوبارہ پڑھیں ذرا، رجالكم محمدن ہے اب ولكن دوبارہ پڑھیں، ما كان محمد محمدن أبا محمدن جی محمد، اور نہیں ہے محمد تم صلی میں سے، اللہ دوبارہ تم علیہ مردوں میں، وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ وآلہ صلی اللہ وسلم علیہ وسلم، تم جی مردوں اب میں سے، یہ پڑھے نا اب ابا احدم من رجالکم أبا أحد من رجالكم جی ولكن بس اتنا ہی پڑھیں رسول، آگے اتنا کر لیں اور تم میں سے مردوں میں سے کسی ایک کے باپ، جی جی آگے ولاکن رسول اللہ ولیکن رسول اللہ خاتم النبیین،
وخاتم النبیین، وخاتم النبیین، لیکن وہ اللہ کے رسول ہیں نبیوں کو ختم کرنے والے. جی، جی اور وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں اور نبیوں کے ختم کرنے والے ہیں. نبیوں کے ختم کرنے والے. جی، وکان اللہ وہ بکل شیء علیم، اور اللہ تعالیٰ ہے ہر ایک چیز کو جاننے والا. جی، خوب علم رکھنے والا یا جاننے والا. ٹھیک ہے جی. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے ایمان والو تم اللہ کا ذکر کرو، بہت زیادہ ذکر کرنا. وسبحوہ بکرۃ واصیلا، اور تم اس اللہ کی تسبیح بیان کرو دن کے پہلے پہر اور شام کو. هو الذی یصلی علیکم وملائکتہ، اللہ وہ ذات ہے جو تم پر رحمت بھیجتا ہے اور اس کے فرشتے بھی. لیخرجکم من الظلمات الی النور، تاکہ وہ اللہ تمہیں اندھیروں میں سے روشنی کی طرف نکالے. وکان بالمؤمنین رحیما، اور وہ اللہ مومنوں کے ساتھ بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے. جی مشتاق مغل صاحب اگلی آیت. تحیتہم یوم تحیاتہم، تحیتہم نہیں حیا نہیں ہے جی، ہاں کے نیچے زیر ہے. تحیہ جی جی ماشاء اللہ. تحیتہم یوم جی، یلقونہ سلام یلقونہ. یلقونہ سلام. جی ان کا تحیتہم، ان کا تحفہ جس دن وہ اس سے ملیں گے، یعنی کہ اس اللہ سے ملیں گے، ان کا تحفہ السلام علیکم ہوگا. وَأَعَدَّ لَهُمْ أَجْرًا كَرِيمًا، وَأَعَدَّ لَهُمْ أَجْرًا كَرِيمًا، اور اس اللہ نے ان کے لیے بہت عزت والا اجر تیار کر رکھا ہے. جی ماشاء اللہ. جی یا حی النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، انا ارسلناک، بے شک نون کو لمبا کریں ذرا. انا ارسلناک، بے شک جی ہم ہی نے تجھے بھیجا، شاہدا و مبشرا و نذیرا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے شک ہم ہی نے تجھے بھیجا گواہی دینے والا اور خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر. جی اگلی بھی پڑھ دیں اس کے ساتھ ہی ہے. وداعیا الی اللہ وداعیا الی اللہ باذنہ سراجا منیرا، اور اللہ کی سراجا منیرا، اور اللہ کی طرف دعوت دینے والا اور اس کے حکم کے ساتھ اور روشن سورج بنا کر بھیجا. جی تو ماشاء اس کو اور اس کے حکم کے ساتھ اللہ کی طرف دعوت دینے والا، تو اس کے ساتھ ملا لیں. جی جی اگلی 2-3 آیتیں کریں جی اپنے غلام سرور صاحب. ٹائم جو ہے نا 9:15 ہو گئے ہیں، تو جی ایک آیت ہو جائے گی. ایک آیت کروا لیں. وبشر المؤمنین بأن لهم من اللہ فضلا کبیرا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم بشارت دے دو ایمان والوں کو یا مومنین کو کہ بے شک ان کے لیے اللہ کی طرف سے بہت بڑا فضل ہے. ولا چلو جی ٹائم ہو گیا، میں حال میں دوسرے سبق کی طرف چلتے ہیں. یہ ہم نے کیا ہے آیت 46 تک. 47 تک. 47 جی آگے ہم چلتے ہیں. پورا ہے
स्वाद। ये हम शुरू जी। करना है 18 नंबर आयत से करना है मेरा। 18 से जी 18 से 22 तक करना। हाँ जी बस ठीक है जी। इन्ना सखरनल जिबाल से करना। जी चिश्ती साहब, सलीम चिश्ती साहब अगली आयत करें जी आप। 18 नंबर आयत। चिश्ती साहब का माइक खुलवा दें। चिश्ती साहब का माइक, माइक खोले चिश्ती साहब। हाँ 18 जी हाँ जी आ हाँ रही हो जी। बात। जी इन्ना खरनल जी जी। हाँ जी कहाँ से पढ़ना है? हाँ इन्ना जी। सखरनल कौन सी आयत जिबाल। पढ़नी है? ये जहाँ पे इन्ना, कर जी जी। इन्ना सखरनल जिबाल माहू, जी आपकी आवाज जो सात है पहाड़ों को वो अब नहीं आ मुसख्खर कर रही। दिया। दोबारा पढ़े, आवाज नहीं आई। इन्ना सखरना सखरनल जिबाला माहू, बेशक हमने उसके सरशार भाई को ले लें। किसी और से करवा ले, कल जी नहीं जी आ रहा। जी सरशार भाई आप कर रहे हैं मैं जी। करता हूँ। जी जी माशाल्लाह। इन्ना सखरनल जिबाल जी सलीम साहब आपसे दोबारा ले लेंगे आपको। आपकी आवाज बहुत कट रही है। चले सरशार साहब आप करें। जी सर। इन्ना सखरनल जिबाला माहू युसब्बिहना बिल अशी वल इशराक जी व तैरा माशूरा। ठीक। बेशक हमने पहाड़ों को और इकट्ठे किए हुए परिंदों को मुसख्खर कर दिया कि वो उसके यानी हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करते थे, सुबह शाम के वक्त और सुबह के वक्त। जी कुल्लुल्लाहु सर थोड़ा सा आप वजाहत कर दें। मेरे ख्याल में ये जो सखरनल जिबाल है, ये सखरना सिर्फ जिबाल के लिए ही है। तो वो जो है वो ना तस्बीह ठीक बयान है करना, जी। वो उसके साथ है, वो इकट्ठे जी की वजह उसको से। आगे करेंगे तो आप जी छोटा छोटा कर लें। इन्ना सखरनल जिबाला, बेशक हमने पहाड़ों को मुसख्खर बेहतर कर दिया। ऐसे भी हो सकता जी है। नहीं, इन्ना मैंने बताया था सखरनल माहू जिबाल, के साथ दोनों तरफ हाँ आप जी लगा दोनों लें। तरफ लग जाता है। जी जी हमने दोनों। पहाड़ों को मुसख्खर कर दिया जो उसके उस साथ तस्बीह बयान करते थे, सुबह को शाम को और सुबह को, और इकट्ठे किए गए परिंदे भी। हम्म कुल्लुल्लाहु जी अव्वाब, जी हर कोई उसके लिए अ, अ, रजू करने वाला, उसकी जी तरफ या उसके लिए खूब रजू रजू करने वाला, करने वाला था। हर कोई उसके लिए रजू करने वाला था। जी जी सलीम चिश्ती साहब अभी आप करें। आप देखते हैं। माइक खोले। जी सर। जी कुल वशदद कुल्लुल्लाहु अव्वाब वशददना वशददना मुल्कहू, और हमने उसके मुल्क को या उसकी बादशाह को मजबूत कर दिया। वातैना हिकमत, और हमने उसे हिकमत अता की। वह फसलल खिताब, और फैसला कौन गुफ्तगू की सलाहियत भी दी। जी माशाल्लाह जी। जी अगली आयत करें जी सज्जाद साहब। हल अताका वहल वाओ भी पढ़े। वहल अताका नबउल फस्ल, जी और क्या नबा उल खस।
नाबाउल खस्म। जी और क्या पता का तुम्हारे पास पहुंची है खबर खस्म झगड़ने वालों जी की। की। जी उस इसमें जो है ना अता का है तेरे पास पहुंची है, तेरे तुम्हारे पास की बजाय तेरे पास कर। जी क्या तेरे पास पहुंची है खबर मुकदमे वालों आई की। है कर लें बेशक। क्या हाँ जी तेरे पास झगड़ने वालों हाँ की जी खबर आई है? क्या तेरे पास झगड़ने वालों की खबर आई है। इस हम्म। तसव्वार में आप क्या वो दीवा- आ- आंख आंख का आए मेरा जब उन्होंने दीवार फलांग कर आ गए मेहराब में, जब वो दीवार फलांग कर इबादत खाने में आ गए। जी वो दीवार फलांग कर इबादत खाने में या मेहराब में आ गए। जी आगे पढ़े। जी पढ़े आगे भी। इस दाखिल अला दाऊदा क्या पहुंचे तो नहीं दाऊद दाखलू से अलैहिस्सलाम दाखिल करें ना, जब मान दाखिल को हुए तर्जमा करें ना। जी दाखिल हुए दाऊद अलैहिस्सलाम के पास फाजे फाजे आमिन तो वो उनसे घबरा गए। कालू ला तखफ उन्होंने कहा ना ना डर। जी तस्माने बका बाजू ना अला बाज तस्मान हम आसमानी हम दो झगड़ने वाले हैं। हम हम दो झगड़ने वाले हैं। ज्यादती की है एक बाज ने बाज पर तुम बैनना बिल हक के तो फैसला कीजिए हमारे दरमियान हक के साथ। भला तुश्तित वह देना नहीं और बस नहीं, बुला तो स्थित बेइंसाफी का अलग कर लें। वला तुष्ट, बस इतना करें ना। भला तुश्तित जी और बेइंसाफी ना कीजिए। इहदिना और हमारी रहनुमाई कीजिए ला सवा इस्सिरात ला तरफ सवा इस्सिरात सीधे राह रास्ते रात की तरफ। सीधे रास्ते की तरफ। जी ये और थोड़ा हाँ जी इन्ना सखरना। ये अपने कारली आबद साहब है। अब्दुल रऊफ साहब करें जी। अब्दुल रऊफ साहब इन्ना इन्ना सखर सखरना। इन्ना सखर नाल जिबाला शद पढ़े, शद। बेशक हम ही ने सखरना, सखरनल सखर जिबाला। सखर नल जिबाला मा जी जी बेशक हम ही ने पहाड़ों को मसखर कर दिया। यो यो सब मा माहू का भी जी कर देना उसके साथ, अभी पढ़ा माहू इसके साथ पढ़े ना। हाँ जी उसके साथ, उस दाऊद अलैहिस्सलाम के उसके साथ। साथ जी यो यो सब यो, यो सब सब ना बिल यो सब ना बिल आस आस असी वला इशरा वल इशरक इशराक। वल इशराक जी और जो उसके साथ तस्वीर बयान करते थे सुबह और शाम, सुबह के वक्त नहीं और नहीं शाम के वक्त, पहले पहले शाम का वक्त है ना, अचीजी का मतलब है शाम के वक्त। शाम के वल वक्त और इशराक। सुबह के वक्त। जी अगला भी पढ़े। व तैयार वो व तैरा। तैयार व तैरा मशूरात मशहूरा था बस और महशूरा। इकट्ठे किए गए परिंदे भी हाँ जी कुल्लुम लहू अवाब अवाब।